अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं अब्दुल जब्बार सुमरो बिहाइंड द न्यूज़ प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़श्ता रात से लेकर अब तक की जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे, और उनमें जो सबसे अहम चीज़ें हुई हैं, इमरान खान की आज हाई कोर्ट एक स्पेशल कोर्ट में ज़मानत की हुई है, वहाँ गए हैं। उसके अलावा आज़म सवाती की वो जो है जुडिशल रिमांड पे जेल भेज दिया गया है। इमरान खान ने एक शाम को आज धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और तीसरा ज़मीनी इलेक्शन के कल से अब तक के जो क्या मुज़म्मरात हैं और लॉन्ग मार्च का क्या मुस्तकबिल है, आज इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले चलते हैं इमरान खान की ज़मानत पर। आज इमरान खान को स्पेशल कोर्ट में पेश हुए, जहां भाई ने आज ज़मानत ली है। उसे 31 अक्टूबर तक ज़मानत दे दी गई है। हालांकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें कल तक की ज़मानत दी हुई थी, लेकिन उन्होंने आज एक दिन पहले ही आकर दोबारा स्पेशल कोर्ट में पेश हुए, और फॉरेन फंडिंग केस में जिस पर उन पर FIR दर्ज है और 2 बंदे पहले ही इसमें बंदे जेल में, तो उस पर इमरान खान ने फौरी तौर पे अपनी ज़मानत करा ली है। उसके बाद वो बनी गाला चले गए वापस, और तकरीबन 5 बजे 4:30 बजे करीब उन्होंने फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस का बड़ा हल्ला गुल्ला मचा हुआ था सुबह से कि आज खान बड़ा ऐलान करेगा, लेकिन खुदा पहाड़ निकला चूहा वाली बात थी। कुछ भी नहीं हुआ, न लॉन्ग मार्च का ऐलान, न कुछ। सारी लॉन्ग अब इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस घूम फिर के बस एक ही नुक्ते पे थी कि आर्मी चीफ़ की तकर्री। उसके अलावा भाईजान कहीं नहीं गए। उसके अलावा उन्हें बड़ा डर था कि आज़म सवाती को जो है सेनेट के चेयरमैन ने उनका आर्डर क्यों नहीं निकाला, उसको क्यों नहीं छुड़ाया, और ह्यूमन राइट्स वाले कहाँ चले गए, उन्होंने क्यों नहीं किया। तो इनको शायद अपना 4 साल का वो दौर याद नहीं है कि 4 साल के दौर में इनके जिसमें आमराना दौर था, जो जनरल मुशर्रफ के दौर का तसलसल था कि यहाँ जमहूरी आज़ादियाँ सलब थी, चैनलों पर ख़बरें नहीं चलती थी, चैनलों पर पाबंदियाँ लगा दी गई थी, सहाफ़ियों को बंद कर दिया गया था, कई सहाफ़ियों को जेलों में बंद किया गया, किन्हीं को गोलियां मारी गई, किन्हीं को घर से उठा के गायब किया गया। असद तूर हो गया, नुसरत जावेद हो गया, हामिद मीर हो गया, अबसार आलम हो गया, और अपना बहुत से दूसरे लोग हैं, और क्या क्या नहीं किया गया। और लेडी जो सहाफ़ी कराची की, इसकी जियो न्यूज़ की थी और आज TV पे हैं, इन सबको इनके जो रूलर्स हैं उन्होंने किस कदर गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की, ये क्या इमरान खान भूल गए हैं। और आज भी फिर वो जमहूरियत का लेक्चर दे रहे हैं, और PTI के दूसरे भी यही कह रहे हैं कि बस ये हो गया वो हो गया। और इंतखाबात के मामले में भी कल के हलकों में जहाँ ये मौसूफ जीते हैं, कह रहे हैं वहाँ तो इलेक्शन वाह ज़बरदस्त हुआ है। कराची और मुल्तान में धांधली हुई है, वहाँ इलेक्शन कमिश्नर इनसे मिला हुआ था। भाई इलेक्शन कमिश्नर अगर वहाँ मिला हुआ था तो मर्दान में क्या उसको मौत आ रही थी क्या? वहाँ भी तो कुछ करता, 4 सदा में तो भी कुछ वहाँ भी कुछ करता। लेकिन वहाँ तुम लोग जीत गए तो वाह वाह, और वहाँ जहाँ हार गए तो बस वहाँ तबाही है। इंतखाबात पे ये रोना पीटना समझ से बाहर है। इनका रोना पीटना वैसे भी मुनासिब भी है, बनता भी है, क्योंकि इनकी नाअहली और इनकी एक गलत प्लानिंग के वजह से इनकी सारी मेहनत पे पानी फिर गया है। इन्होंने इंतखाबी कैंपेन पर तकरीबन 60 जलसे इमरान खान ने खुद किए हैं जो मुख्तलिफ शहरों में, और अगर एक जलसे का खर्चा 5 करोड़ लगाया जाए तो इन 1 महीने की कैंपेन पर इन्होंने 3 अरब रुपए फूंक दिए, जिसका नतीजा कुछ नहीं। क्योंकि जिन नशस्तों पे ये कामयाब हुए वो सारी की सारी दोबारा खाली करनी पड़ेंगी, उन पे दोबारा इंतखाब होगा। तो इस तरह इन्होंने कुछ भी हासिल नहीं किया इलेक्शन जीत के। इनकी कोशिश यही थी कि सारी जहाँ भी ये खड़े हुए हैं सब हम जीतेंगे तो फिर हम इस्टेब्लिशमेंट पर प्रेशर देंगे और ये होगा, लेकिन उसका उल्टा असर हुआ, क्योंकि न इन्होंने इतने वोट उठाए, न इसकी पोजीशन वो थी, बल्कि खुद इमरान खान कराची से भी हार गए। इनका अहम कैंडिडेट जो है मुल्तान से हार गया, तो इसकी वजह से इनकी पोजीशन बड़ी पतली हो गई है। और 4 सदा से भी ये बड़ी मुश्किल से जीते हैं, मर्दान से भी थोड़े मार्जिन से। अब एक लीडर खड़ा हो उसके मुकाबले 8-10 हज़ार वोटों से वो जीत रहा है, तो मैं समझता हूँ कि ये कोई बड़ी लीड नहीं है, क्योंकि इन्हीं हलकों में इससे पहले इनके उम्मीदवार बड़े मार्जिनों से जीते हैं। पेशावर के हलके से 87,975 वोट उठाए थे इमरान खान के कैंडिडेट ने,
اور اس کے مخالفت میں جو ANP کے امیدوار تھے انہوں نے 42,500 ووٹ اٹھائے تھے اور بڑی لیڈ سے PTI جیتی تھی اس وقت. لیکن PTI کا لیڈر جب کھڑا ہوا ہے تو وہاں وہ لیڈ کم ہو کے 10-15 ہزار ووٹوں تک چلی گئی. تو یہ اس سے PTI کے اس بیانیے کو بڑا دھچکا لگا. انہوں نے سمجھا تھا کہ بس ہم مخالفین کی ضمانتیں ضبط کرا دیں گے. یہ بھائی 1988 میں ہوا تھا جب محترمہ بینظیر بھٹو نے لاڑکانہ سے ووٹ اٹھائے تھے. 97% ووٹ اٹھائے تھے ٹوٹل. اور پاکستان کی تاریخ میں بلکہ ابھی تک اس کا کوئی ریکارڈ کسی نے نہیں توڑا کہ اس کے مخالف کو صرف 2500 ووٹ ملے تھے. پورے حلقے سے 2500 ووٹ اور محترمہ بینظیر بھٹو 97% ووٹ لے کے کامیاب ہوئی تھی. اور یہی بڑی اس کی کامیابی تھی جو آج تک ہے. اس کا ریکارڈ کسی نے نہیں توڑا. تو عمران خان ابھی اس قد کا لیڈر نہیں بنا. اتنا بڑا لیڈر وہ ہے ہی نہیں جتنا اس کو یہ بنا کے پیش کر رہے تھے. اس طرح اس کی جو لانگ مارچ اور یہ ساری دھمکیاں اس ساری پھونپھا کی ہوا نکل گئی ہے. اور آج بنی گالہ میں جو ان کا اجلاس ہوا اس میں بھی یہی ہوا. اور اس کے جو قریبی ساتھی ہے پارٹی کے جو سینئر رہنما ہے ان سب نے بھی یہی کہا کہ فی الحال لانگ مارچ کا اعلان نہیں کر سکتے کیونکہ اگر لانگ مارچ کریں گے تو بہت مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. اور دوسرے بھی PTI کے لوگ جو PTI کے MNAs ہیں پنجاب سے خاص طور پہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ اپنے حلقوں سے 5-5 ہزار لوگ لے کے جائیں اس میں لانگ مارچ میں. کیونکہ 5,000 لوگ لے جانے کا مطلب ہے کم سے کم 50 بسیں کرائے پہ کریں گے. اس کا خرچہ 50 لاکھ کم سے ہوگا. ان کے کھانے پینے کا خرچہ ان کے رہنے کا خرچہ یہ کون دے گا. تو اتنا خرچہ ایسے سمے پر کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جب عام انتخابات سر پہ کھڑے ہیں 1 سال کے بعد یا 9 ماہ کے بعد انتخابات ہوں گے. تو اتنا خرچہ پہلے کون کرے گا اور ایسے ڈوبتی ہوئی کشتی پر کون چڑھے گا. اس طرح یہ لانگ مارچ کی اس سے بات سے لوگ ہٹ گئے. اور عمران خان کی پوری پریس کانفرنس ہمیں مجبوراً سننا پڑی کیونکہ اس سے خبر نکالنے کی تھی کہ اس کی کیا خبر ہے لیکن کوئی خبر نہیں نکلی. وہی پرانی باتیں وہی گھسی پٹی چیزیں یہ چور وہ چور فلاں چور یہ بھاگ گیا وہ بھاگ گیا. بھائی تم 4 سال وزیر اعظم تھے. تمہارے دور میں کون سا لیڈر جیل سے باہر تھا؟ آصف زرداری کو تم نے جیل میں ڈالا. فریال ٹالپور جیل میں, اپنا خورشید شاہ جیل میں, نواز شریف جیل میں, شہباز شریف جیل میں, مریم نواز جیل میں, خواجہ صفدر جیل میں. یہ سارے لوگ جیلوں میں تھے. احسن اقبال جیل میں. ان پہ بڑے بڑے مقدمے 90 روز کے ریمانڈ پہ نیب کے عقوبت خانوں میں بند تھے. مریم نواز کو تو نواز شریف سے ملاقات کرتے وقت اس کے سامنے دوبارہ وہاں گرفتار کیا گیا ہے ایک جھوٹے مقدمے میں. وزیر داخلہ جو ہے اس وقت اس کو آپ نے ایک جھوٹے مقدمے میں گرفتار کر دیا کہ بھائی ہیروئن اس کے گاڑی سے نکلی ہے. اور آپ کا ایک جو وزیر تھا جس نے کہا تھا کہ جان اللہ کو دینی ہے اور کھال عمران خان کو دینی ہے, اور اس نے تو اللہ کا قسم کھائے کہا تھا کہ ہاں میں نے وہ ساری ویڈیوز دیکھی ہیں اور ہیں, لیکن ایسی کچھ بھی چیز نہیں تھی. سارے جھوٹے لوگ ہیں. قرآن کی آیتیں پڑھ کے صلاتیں پڑھ کے جھوٹ بولتے ہیں. اسمبلیوں میں کھڑے ہو کے جھوٹ بولتے ہیں. جس کی تازی مثال اس کا علی محمد خان تھا جس نے اسمبلی میں درود پڑھ کے ریزائن دی تھی کہ میں درود پڑھ کے اس نے تقریر شروع کی, پھر ریزائن کر کے نکل گیا تھا. اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ کے کہا کہ نہیں میں نے تو ریزائن دیا ہی نہیں. اب ایسے منافقوں کو کیا کہہ سکتے ہیں, کیا ان پہ کچھ بات کر سکتے ہیں. تو یہ ان کی صورتحال ہے. دوسرا, آج اعظم سواتی 1 دن کے ریمانڈ کے بعد وہاں سے نکلا ہے, کورٹ میں پیش ہوا اور اس کے وکیل نے بھی کہا کہ بھئی اس کو مزید جو ریمانڈ نہ دیا جائے. پولیس کی پوری کوشش تھی کہ انہیں 1 ہفتے کا ریمانڈ دیا جائے لیکن وہ انہیں 1 ہفتے کا ریمانڈ نہیں ملا. اس طرح انہیں پھر جوڈیشل ریمانڈ پہ راولپنڈی اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا ہے. اب ضمنی الیکشن پہ جو ہوئے ہیں اس کے مضمرات پہ تو یہی بات ہو رہی ہے کہ جہاں PTI والوں کی صفِ ماتم بچھی ہوئی ہے, باہر تو آگے وہ بغلیں بگا رہے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. فواد چودھری ہوئی ہے اور اپنا اسد عمر کہ بڑے ہم نے کامیابی حاصل کر دی, لیکن کوئی کامیابی نہیں ہوئی ہے. ان کی جو ہے ہر جگہ ہر حلقے میں ان کو کم ووٹ پڑے ہیں, وہ بھی ان کے لیڈر کو. سوچو ان کی لیڈر کی جگہ پر ایک ان کا دوسرا کینڈیڈیٹ ہوتا تو ان کی حالت کیا ہوتی. اس یہ آدھے حلقے گنوا چکے ہوتے. اس کے علاوہ مسلم لیگ نون میں بھی بڑی لیدے ہو رہی ہے کہ بھئی کیا صورتحال ہوئی ہے, کیوں مسلم لیگ نون جو ہے پنجاب سے سیٹ نہیں وہاں جیت پائی. اس کی بڑی وجہ ان کی اپنے خلفشار ہے. ایک تو حمزہ بھی وہاں کہیں نہیں گیا. حمزہ ادھر موجود ہوتے ہوئے بھی جو ہے کسی حلقے میں کمپیننگ پہ نہیں گیا, اور نہ ہی مریم نواز کو وہاں گئی. مریم نواز کو جیسے ہی پاسپورٹ ملا
वो मुल्क से बाहर चली गई। तो कम से कम इन 2-3 हलकों में जो पंजाब में थे, अगर एक जलसा करते तो शायद कुछ रिजल्ट में फ़र्क होता। यहाँ कैंडिडेट्स को बेयार मददगार छोड़ दिया गया। ये कैंडिडेट्स ने अपने तौर पे इलेक्शन वहाँ कैंपेन चलाई और वहाँ से जो जीते हैं, जो बाकी सारे हार गए। PML नून MPA की एक सीट जीती है, बाकी सारी सीटें इन्होंने हारी हैं। इस तरह मुस्लिम लीग नून को बड़ा डैमेज हुआ है। उस पर आज भी मुस्लिम लीग में काफ़ी जो है बहस मुबासा चल रहा था कि इसको क्या होगा, आइंदा इसमें क्या सूरत हाल होगी। अब लॉन्ग मार्च, इस पे बड़ी इस्लामाबाद में अफवाहें गर्म है कि कब होगी, क्या होगी। आज भी जो है वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने चेतावनी दी है एक बार फिर कि अगर इन्होंने लॉन्ग मार्च की कोशिश की तो फिर इनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। और आज मज़ीद कंटेनर जो है कश्मीर हाईवे पर लगा दिए गए हैं और 0 पॉइंट पे भी तकरीबन 20-25 कंटेनर मज़ीद रख दिए गए हैं ताकि इनका ऐलान हो तो बंद करें, लेकिन इन्होंने कोई ऐलान नहीं किया। आज प्रेस ने कहा कि 30 अक्टूबर तक कभी करेंगे, लेकिन हम 30 अक्टूबर तक कर लेंगे। भाई 30 अक्टूबर तक लॉन्ग मार्च करनी है तो ना उसकी डेट तो अनाउंस करो ताकि कारकुन तैयारी करें, आपके पार्टी के वर्कर तैयारी करें और डंडा मारने वाली भी तैयारी करें। लेकिन लगता है इमरान खान लॉन्ग मार्च नहीं करेगा। उन्हें एक हफ़्ता पहले भी एक वाज़ेह पैगाम दिया गया था कि अब इस किस्म की कोई महमजूई न करना जिससे तुम्हें सियासी तौर पे बड़ा नुकसान हो। आज तक इतनी खबरें, इंशाल्लाह फिर कल मिलेंगे। जाने से पहले तमाम दोस्तों को एक बार फिर अपील कि बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बटन को दबाएं ताकि आपको हमारे व्लॉग्स बर वक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम।